यूनुस बाब 1। रब यूनुस बिन अमित्ती से हम कलाम हुआ। बड़े शहर नीनवे जाकर उस पर मेरी अदालत का ऐलान कर, क्योंकि उनकी बुराई मेरे हुजूर तक पहुंच गई है। यूनुस रवाना हुआ, लेकिन मशरिकी शहर नीनवे के लिए नहीं बल्कि मगरिबी शहर तरसीस के लिए। रब के हुजूर से फरार होने के लिए वो याफा शहर पहुंच गया, जहां एक बहरी जहाज तरसीस को जाने वाला था। सफर का किराया अदा करके यूनुस जहाज में बैठ गया ताकि रब के हुजूर से भाग निकले। लेकिन रब ने समुंदर पर जबरदस्त आंधी भेजी। तूफान इतना शदीद था कि जहाज के टुकड़े टुकड़े होने का खतरा था। मल्लाह सहम गए और हर एक चीखता चिल्लाता अपने देवता से इल्तिजा करने लगा। जहाज को हल्का करने के लिए उन्होंने सामान को समुंदर में फेंक दिया, लेकिन यूनुस जहाज के निचले हिस्से में लेट गया था। अब वो गहरी नींद सो रहा था। फिर कप्तान उसके पास आया और कहने लगा, आप किस तरह हो? कैसे सो सकते हैं? उठें, अपने देवता से इल्तिजा करें, शायद वो हम पर ध्यान दे और हम हलाक न हो। मल्लाह आपस में कहने लगे, आओ हम कुरा डालकर मालूम करें कि कौन हमारी मुसीबत का बास है। उन्होंने कुरा डाला तो यूनुस का नाम निकला। तब उन्होंने उससे पूछा, हमें बताएं कि ये आफत किसके कसूर के बास हम पर नाजिल हुई है। आप क्या करते हैं? कहाँ से आ रहे हैं? किस मुल्क और किस कौम से हैं? यूनुस ने जवाब दिया, मैं इब्रानी हूँ और रब का परस्तार हूँ, जो आसमान का खुदा है। समुंदर और खुश्की दोनों उसी ने बनाए हैं। यूनुस ने उन्हें यह भी बताया कि मैं रब के हुजूर से फरार हो रहा हूँ। ये सब कुछ सुनकर दिगर मुसाफिरों पर शदीद दहशत तारी हुई। उन्होंने कहा, ये आपने क्या किया है? इतने में समुंदर मजीद मुतलातम होता जा रहा था। चिनांचे उन्होंने पूछा, अब हम आपके साथ क्या करें ताकि समुंदर थम जाए और हमारा पीछा छोड़ दे? यूनुस ने जवाब दिया, मुझे उठाकर समुंदर में फेंक दें तो वो थम जाएगा, क्योंकि मैं जानता हूं कि ये बड़ा तूफान मेरी ही वजह से आप पर टूट पड़ा है। पहले मल्लाहों ने उसका मशवरा न माना, बल्कि चप्पू मार मार कर साहिल पर पहुंचने की सरतोड़ कोशिश करते रहे, लेकिन बेफायदा। समुंदर पहले की निस्बत कहीं ज्यादा मुतलातम हो गया। तब वो बुलंद आवाज से रब से इल्तिजा करने लगे, ऐ रब, ऐसा न हो कि हम इस आदमी की जिंदगी के सबब से हलाक हो जाएं, और जब हम उसे समुंदर में फेंकेंगे तो हमें बेगुनाह आदमी की जान लेने के जिम्मेदार न ठहरा, क्योंकि जो कुछ हो रहा है वो तेरी ही मर्जी से हो रहा है। ये कहकर उन्होंने यूनुस को उठाकर समुंदर में फेंक दिया। पानी में गिरते ही समुंदर ठाठे मारने से बाज आकर थम गया। यह देखकर मुसाफिर सख्त दहशत में आ गए और उन्होंने रब को ज़बह की कुर्बानी पेश की और मन्नतें मानी। लेकिन रब ने एक बड़ी मछली को यूनुस के पास भेजा, जिसने उसे निगल लिया। यूनुस 3 दिन और 3 रात मछली के पेट में रहा। यूनुस बाब 2। मछली के पेट में यूनुस ने रब अपने खुदा से ज़ैल की दुआ की। मैंने बड़ी मुसीबत में आकर रब से इल्तिजा की और उसने मुझे जवाब दिया। मैंने पाताल की गहराइयों से चीख कर फरियाद की तो तूने मेरी सुनी। तूने मुझे गहरे पानी बल्कि समुंदर के बीच में ही फेंक दिया। पानी के जोरदार बहाव ने मुझे घेर लिया। तेरी तमाम लहरें और मौजें मुझ पर से गुजरी। तब मैं बोला, मुझे तेरे हुजूर से खारिज कर दिया गया है, लेकिन मैं तेरे मुकद्दस घर की तरफ तकता रहूंगा। पानी मेरे गले तक पहुंच गया। समुंदर की गहराइयों ने मुझे छुपा लिया। मेरे सिर से समुंदरी पौधे लिपट गए। पानी में उतरते उतरते मैं पहाड़ों की बुनियादों तक पहुंच गया। मैं जमीन में धंसकर एक ऐसे मुल्क में आ गया जिसके दरवाजे हमेशा के लिए मेरे पीछे बंद हो गए। लेकिन अब रब मेरे खुदा, तू ही मेरी जान को गड्ढे से निकाल लाया। जब मेरी जान निकलने लगी तो तू, ऐ रब, मुझे याद आया और मेरी दुआ तेरे मुकद्दस घर में तेरे हुजूर पहुंची। जो बुतों की पूजा करते हैं
انہوں نے اللہ سے وفادار رہنے کا وعدہ توڑ دیا ہے، لیکن میں شکر گزاری کے گیت گاتے ہوئے تجھے قربانی پیش کروں گا۔ جو منت میں نے مانی اسے پورا کروں گا۔ رب ہی نجات دیتا ہے۔ تب رب نے مچھلی کو حکم دیا کہ وہ یونس کو خشکی پر اگل دے۔ یونس باب 3۔ رب ایک بار پھر یونس سے ہم کلام ہوا، بڑے شہر نینوے جا کر اسے وہ پیغام سنا دے جو میں تجھے دوں گا۔ اس مرتبہ یونس رب کی سن کر نینوے کے لیے روانہ ہوا۔ رب کے نزدیک نینوے اہم شہر تھا۔ اس شہر سے گزرنے کے لیے 3 دن درکار تھے۔ پہلے دن یونس شہر میں داخل ہوا اور چلتے چلتے لوگوں پر پیغام سنانے لگا۔ عین 40 دن کے بعد نینوے تباہ ہو جائے گا۔ یہ سن کر نینوے کے باشندے اللہ پر ایمان لائے۔ انہوں نے روزے کا اعلان کیا اور چھوٹے سے لے کر بڑے تک سب ٹاٹ اوڑھ کر ماتم کرنے لگے۔ جب یونس کا پیغام نینوے کے بادشاہ تک پہنچا تو اس نے تخت پر سے اتر کر اپنے شاہی کپڑوں کو اتار دیا اور ٹاٹ اوڑھ کر خاک میں بیٹھ گیا۔ اس نے شہر میں اعلان کیا، بادشاہ اور اس کے شرفا کا فرمان سنو، کسی کو بھی کھانے یا پینے کی اجازت نہیں۔ گائے بیل اور بھیڑ بکریوں سمیت تمام جانور بھی اس میں شامل ہیں۔ نہ انہیں چرنے دو نہ پانی پینے دو۔ لازم ہے کہ سب لوگ جانوروں سمیت ٹاٹ اوڑھ لیں۔ ہر ایک پورے زور سے اللہ سے التجا کرے۔ ہر ایک اپنی بری راہوں اور اپنے ظلم و تشدد سے باز آئے۔ کیا معلوم، شاید اللہ پچھتائے، شاید اس کا شدید غضب ٹل جائے اور ہم ہلاک نہ ہوں۔ جب اللہ نے ان کا یہ رویہ دیکھا کہ وہ واقعی اپنی بری راہوں سے باز آئے تو وہ پچھتایا اور ان پر وہ آفت نہ لایا جس کا اعلان اس نے کیا تھا۔ یونس باب 4۔ یہ بات یونس کو نہایت بری لگی اور وہ غصہ ہوا۔ اس نے رب سے دعا کی، اے رب، کیا یہ وہی بات نہیں جو میں نے اس وقت کی جب ابھی اپنے وطن میں تھا؟ اسی لیے میں اتنی تیزی سے بھاگ کر ترسیس کے لیے روانہ ہوا تھا۔ میں جانتا تھا کہ تو مہربان اور رحیم خدا ہے، تو تحمل اور شفقت سے بھرپور ہے اور جلد ہی سزا دینے سے پچھتاتا ہے۔ اے رب، اب مجھے جان سے مار دے۔ جینے سے بہتر یہی ہے کہ میں کوچ کر جاؤں۔ لیکن رب نے جواب دیا، کیا تو غصہ ہونے میں حق بجانب ہے؟ یونس شہر سے نکل کر اس کے مشرق میں رک گیا۔ وہاں وہ اپنے لیے جھونپڑی بنا کر اس کے سائے میں بیٹھ گیا، کیونکہ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ شہر کے ساتھ کیا کچھ ہو جائے گا۔ تب رب خدا نے ایک بیل کو پھوٹنے دیا جو بڑھتے بڑھتے یونس کے اوپر پھیل گئی تاکہ سایہ دے، اس کی ناراضگی دور کرے۔ یہ دیکھ کر یونس بہت خوش ہوا، لیکن اگلے دن جب پاؤں پھٹنے لگی تو اللہ نے ایک کیڑا بھیجا جس نے بیل پر حملہ کیا۔ بیل جلد ہی مرجھا گئی۔ جب سورج طلوع ہوا تو اللہ نے مشرق سے جلتی لو بھیجی۔ دھوپ اتنی شدید تھی کہ یونس غش کھانے لگا۔ آخر کار وہ مرنا ہی چاہتا تھا۔ وہ بولا، جینے سے بہتر یہی ہے کہ میں کوچ کر جاؤں۔ تب اللہ نے اس سے پوچھا، کیا تو بیل کے سبب سے غصہ ہونے میں حق بجانب ہے؟ یونس نے جواب دیا، جی ہاں، میں مرنے تک غصہ ہوں اور اس میں حق بجانب ہوں۔ رب نے جواب دیا، تو اس بیل پر غم کھاتا ہے، حالانکہ تو نے اس کے پھلنے پھولنے کے لیے ایک انگلی بھی نہیں لگائی۔ یہ بیل ایک رات میں پیدا ہوئی اور اگلی رات ختم ہوئی، جبکہ نینوے بہت بڑا شہر ہے۔ اس میں 1,20,000 افراد اور متعدد جانور بستے ہیں، اور یہ لوگ اتنے جاہل ہیں کہ اپنے دائیں اور بائیں ہاتھ میں امتیاز نہیں کر پاتے۔ کیا مجھے اس بڑے شہر پر غم نہیں کھانا چاہیے؟